अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बुल्स एंड बेयर्स। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। आप देख रहे हैं मार्केट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी हद तक नज़र आ रही है, पॉजिटिव नोट पे नज़र आ रही है और हम देख रहे हैं आज 170 पॉइंट्स का पॉजिटिव चेंज। इट मीन्स के ओवरऑल सेंटिमेंट्स काफ़ी हद तक पॉजिटिव टेरिटरी परफॉर्मेंस की तरफ एक इंडिकेशन देते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इसके साथ साथ ओवरऑल अगर हम बात करें परफॉर्मेंस वाइज, सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस की, तो तमाम सेक्टर्स में कुछ बाइंग अपॉर्चुनिटीज विटनेस की जा रही हैं और यही अपॉर्चुनिटीज इस बात की इंडिकेशन दे रही हैं कि इस पूरे वीक में काफी हद तक जो है वो ये 35,000 के लेवल जो है वो काफी हद तक स्ट्रांग नजर आएगी। और इसके साथ साथ हम नेक्स्ट सेगमेंट देखते हैं, उसके बाद मज़ीद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। डेली हाइलाइट्स मार्केट की परफॉर्मेंस आज क्या रही, इस स्लाइड्स में देखते हैं। ओपन हुई मार्केट 35,202.77 के लेवल पर, हायर साइड पे मार्केट की 35,472.68, लोअर वॉज 35,202.77 एंड फाइनल क्लोजर 35,373.35 का, यानी वेल अबव 35,000 के लेवल पे आज भी हम ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहे हैं 170 पॉइंट्स के पॉजिटिव चेंज के साथ। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 333.78 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में इजाफा नजर आता है 1.54 मिलियन शेयर्स का। वैल्यू रही 12.20 बिलियन रुपीस। और वॉल्यूम लीडर्स में अब देख रहे हैं ओनली वन स्क्रीन ग्रीन टेरिटरी, पाक इलेक्ट्रॉन इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं माइनर डिक्लाइन के साथ 0.01 के 26.24 पे क्लोजर, 32.96 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। हैस्कॉल सेकंड स्पॉट पे 0.46 का इजाफा, 14.22 पे क्लोजर, 31.52 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड लास्टली लोटे केमिकल 0.25 का डिक्लाइन, 10.80 पे क्लोजर, 24.12 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स मार्केट की परफॉर्मेंस। हम देख रहे हैं सेंटिमेंट वाइज कुछ स्क्रिप्ट्स में जब बाइंग नजर आती है तो नेक्स्ट डे प्रॉफिट टेकिंग भी नजर आती है। तो प्रॉफिट टेकिंग को रूल आउट नहीं किया जा सकता, लेकिन स्मार्टली इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे, आज के दिन हमने बैंकिंग सेक्टर को स्पेसिफिकली लाइमलाइट में रखा है, यानी कि हम बैंकिंग सेक्टर के हवाले से बात करेंगे। ओवरऑल क्या सिनेरियो चल रहा है और आजकल बैंकिंग सेक्टर डिप्रेस क्यों नजर आ रहा है जब तमाम मार्केट पॉजिटिव नोट पर जा रही है। लेट्स हैव अ लुक ऑन द रिपोर्ट। किसी भी मुल्क की मईशत में उसकी सनतें कलीदी किरदार अदा करती हैं और अगर कहा जाए कि सनतें ही दरअसल मुल्क की मईशत का पहिया चलाती हैं तो बेजा न होगा। तारीख के औराक इस बात के शाहिद हैं कि अगर मईशत की कश्ती ही अदम तवाजुन का शिकार हो तो कौमों के लिए तरक्की का सफर एक सुहाना ख्वाब बनकर रह जाता है। मईशत जिन सुतूनों पर इस्तवार होती है उनमें सबसे मजबूत और बुनियादी सुतून बैंकिंग इंडस्ट्री का है। यही इंडस्ट्री इदारों को लेंडिंग और क्रेडिट फराहम करती है। इसीलिए बैंकिंग के शोबे को किसी भी फाइनेंशियल सिस्टम की रीढ़ की हड्डी तस्वर किया जाता है। पाकिस्तान इस दिन में इंतहाई खुशकिस्मत मुल्क है क्योंकि हमारे मुल्क में दुनिया का बेहतरीन, मजबूत और मुनज्जम माना जाने वाला बैंकिंग सिस्टम मौजूद है। एक ऐसा बैंकिंग सिस्टम जिसकी आज तक बैंक करप्सी की कोई तारीख नहीं। हर चंद के कोरोना ने पूरी दुनिया की मईशत को अपने शहर में जकड़े रखा है। कई ममालिक में बैंकारी निजाम शदीद दबाव का शिकार भी है तो कई ममालिक बैंक करप्सी की जानिब गामजन है। लेकिन इस सब के बरक्स पाकिस्तान में स्टेट बैंक की सख्त और मजबूत मॉनेटरी पॉलिसीज की बदौलत सिस्टम की गाड़ी अपनी पूरी कुव्वत से पटरी पर गामजन है। कोरोना वायरस के आलमी फैलाव के बैनुल-अक़वामी मईशत पर मनफी असरात तो मुरतब हुए ही, साथ ही तेल की कीमतों में तारीखी कमी के अलावा तरक्की याफ्ता ममालिक की स्टॉक मार्केट भी मुतअद्दिद बार क्रैश कर चुकी है। ऐसे में फाइनेंशियल क्रंच से बचने के लिए कई तरक्की याफ्ता ममालिक ने शरह सूद में खातिर खार कमी की। हालिया वबा के बाइस रवां बरस पाकिस्तान का फाइनेंशियल सिस्टम भी नामसाइद हालात का सामना कर रहा है। GDP मनफी आने की पेशन गोई भी की गई है। ताहम हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से हाल ही में शरह सूद में वाज़ेह कमी की गई, जिसका असर बैंकारी, सनत और हर खासोआम तक खुशहाली की सूरत में पहुँचने का इम्कान है। जब कारोबार का हजम बढ़ेगा तो ही कर्जों और वाजिबात का बोझ हुकूमती कांधों से कम होगा। स्टेट बैंक की हालिया पॉलिसी और शरह सूद में कमी के ऐलान को कारोबारी तबका इंतहाई खुशाइंद करार दे रहा है, क्योंकि ये कदम न सिर्फ अवाम की क़ुव्वत खरीद में इजाफा करेगा बल्कि साथ ही कोरोना वायरस के मईशत पर पड़ने वाले मनफी असरात को ज़ाइल भी करेगा।
رپورٹ آپ نے دیکھی اور اس پہ زیادہ واضح طور پہ یہ دکھائی دے رہا ہے کہ 13.25% انٹرسٹ ریٹ کے بعد جب اب 7% کے اوپر لینڈ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اٹ مینس دس از دا ریزن کہ جو بینکنگ سیکٹر ڈپریس نظر آتا ہے. ایکسکلوسیولی آج ہم نے بات کرنے کے لیے بینکنگ سیکٹر کے ہی حوالے سے ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں، ان کو پروگرام میں ویلکم کریں گے. اس کے بعد ڈسکشن کو مزید آگے بڑھائیں گے کہ کیا ریزنس ہیں، کیا وجوہات ہیں جو یہ تمام چیزیں ابھی ہم وٹنس کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سید عامر علی صاحب، آپ پریزیڈنٹ ہیں، CEO ہیں بینک اسلامی کے. السلام علیکم سر، ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو. سب سے پہلے یہ بتائیے کہ اوور آل بینکنگ سیکٹر کا جو ایک ڈپریسڈ پرفارمنس نظر آ رہی ہے اسٹاک مارکیٹ میں، زیادہ ایک لائم لائٹ نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ پہلے ایک ہم کہتے تھے کہ بینکنگ سیکٹر کافی حد تک سیفسٹ سیکٹر ہے، لیکن اب کیا صورتحال ہے اور یہ تمام چیزیں جو انٹرسٹ ریٹ کی وجہ سے یا کوئی اور بھی ریزن ہے؟ بینکنگ سیکٹر کی جہاں تک اسٹیبلٹی کا تعلق ہے تو آئی تھنک اٹس ویری ویری اسٹیبل ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، کوئی اس کے اندر ایشو نہیں ہے. اب اگر ہم آتے ہیں اسٹاک مارکیٹ کی سائڈ سے تو ایک لیڈنگ بیکاز اسٹاک مارکیٹ انویسٹرز لک ایٹ دا لیڈنگ نمبرز، مطلب جو فورکاسٹ ہوتے ہیں ان کی بیسس کے اوپر وہ ویلویشنز کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک بہت پرائمری جو ہمارا میٹرک ہے ویلویشن کا وہ ہے پرائز ٹو بک ویلیو ملٹیپل. جب بینکنگ سیکٹر کے اندر انٹرسٹ ریٹ اسپریڈس لاسٹ ایئرز میں بہت بہتر تھے، بہت زیادہ تھے، جب 13.25 پہ پالیسی ریٹ تھا تو اس کی وجہ سے فورکاسٹڈ پروفیٹیبلٹیز بہت اچھی تھیں. اگر 2019 کی بھی بینکنگ سیکٹر کی پروفیٹیبلٹی دیکھیں تو بہت اچھی تھی. ایگزیکٹلی لاسٹ ایئر میں یہی حال تھا، بالکل صحیح. اب فورکاسٹ جو ہے وہ ہے کمپریشن کا، بیکاز پالیسی ریٹ نیچے چلا گیا ہے تو بینکنگ اسپریڈس بھی کمپریس ہوں گے. جب وہ کمپریس ہوں گے تو پروفیٹیبلٹی بینکس کی کم ہوگی. اسی کو مارکیٹ نے فیکٹر ان کر لیا ہے، بیکاز ایک ایفیشینٹ مارکیٹ جو ہوتی ہے وہ تمام لیڈنگ انڈیکیٹرز کو فیکٹر ان کرتی ہے، اس کو فیکٹر ان مارکیٹ نے کر لیا ہے. بٹ اس سے کوئی بینکنگ سیکٹر کی اسٹیبلٹی خدا نہ خواستہ ڈاؤٹ فل نہیں ہے. بٹ جو گوئنگ فارورڈ، کیونکہ ایک انویسٹر اپنا ٹوٹل ریٹرن آن انویسٹمنٹ دیکھتا ہے اور اس کو کمپیئر کر رہا ہوتا ہے باقی سیکٹر سے، تو اس حساب سے اس وقت بینکنگ سیکٹر کے اندر جو اگلے ایک آدھ سال کی پروفیٹیبلٹی ہے یا ریٹرنز ہیں وہ اتنے لیکریٹو نہیں ہیں جتنے پچھلے سالوں میں تھے. تو مارکیٹ نے اس کو ایڈجسٹ کیا ہے، فیکٹر ان کیا ہے. اور اب آئی تھنک ایک چیز مگر بہرحال یہ ہے کہ اگر بینکنگ ٹائم بینگ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آگے پرفارمنس جو ہے وہ بہتری کی طرف آئی تھنک فوری طور الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على
अंदर इंस्टॉलमेंट भी उतनी ही बने, और ये अल्हम्दुलिल्लाह मैप कर लिया गया है. सो नाउ दिस हैज टू बी रोल्ड आउट. जो हमारे 2 to 2.5 मिलियन वाले जो लो इनकम हाउसिंग स्कीम्स हैं, वहाँ पर ये चीज़ मैप आउट कर ली. आई थिंक इसका जो इम्पैक्ट होगा ना, जो शॉर्टफॉल है मैसिव, हमारे यहाँ मिलियंस ऑफ शॉर्टफॉल है हाउसिंग यूनिट्स का, उसको ये बहुत तेजी से ब्रिज अप कर सकता है. बट तो अभी जो इंटरेस्ट रेट कितना होगा उसके अंदर, क्या उसके अंदर इंटरेस्ट रेट इज मार्केट मार्केट बेस्ड, जो मार्केट बेस्ड इंटरेस्ट रेट है उसी को फैक्टर इन किया गया है, और उसके ऊपर तकरीबन 2% के करीब प्रॉफिट्स बैंक का भी उसके अंदर रखा गया है. तो वो चीज़ें सारी कमर्शियली वायबल बनाने के लिए इंश्योर किया गया है कि वो कमर्शियली वायबल हो. अगर वो नहीं होगा तो फिर मार्केट प्लेस उसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे. बट ये एक जो बहुत मैं कहूँगा एक दरीना ख्वाहिश थी एक आम शहरी की. अब लोअर होगा आई गेस के वो नॉर्मल उससे कमर्शलाइज. जी, कमर्शलाइज से लोअर होगा, बिकॉज कमर्शलाइज फाइनेंसिंग में 3.5-5%, 4.5% इस तरह के ओवर काइबोर रेट चल रहे होते हैं हाउसिंग के. यहाँ पर उससे थोड़ा लोअर, बिकॉज एवरीबडी हैज टू पुट इन द शेयर. मतलब कमर्शियल बैंक्स को भी थोड़ा हिस्सा डालना पड़ेगा, कुछ गवर्नमेंट डालेगी. जब तक फायदा नजर नहीं आएगा तो कोई काम करने कोई काम हो नहीं सकता. जब तक उसकी कमर्शियल इकोनॉमिक्स ना हो वो काम हो नहीं सकता. तो उसके अंदर आप कुछ गिव अप कर सकते हैं, बट उसको चैरिटी नहीं बना सकते. फिर चैरिटी जो है वो डिफरेंट फिर पॉपुलेशन सेगमेंट है जिसपे हमने टारगेट करनी है, जो गवर्नमेंट कर रही है. ओके. अच्छा, ऐसा होता है कि जब लोग लोन लेते हैं तो लोन लेने पर उनके यहाँ पे एक रिजर्वेशंस होते हैं कि यहाँ पर उनके कंसर्न्स आ जाते हैं कि ये इंटरेस्ट है और ये सूद है, और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हम जो है वो ये सही नहीं है. तो ये भी कुछ हमारे व्यूअर्स को बताएं जो एक स्मॉल फाइनेंसिंग है जिनकी, और वो चाहते हैं कि लोन लेना, तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन नॉर्मल बैंकिंग एंड इस्लामिक बैंक? देखिए, बहुत सिंपल आंसर कि जो कन्वेंशनल लेंडिंग है या लोन देना है या उधार देना है, उसके अंदर सूद का रेट तय करके आप एक पैसे दे देते हैं. अब जो भी बंदा वो पैसे ले रहा है, वो उन पैसों का कुछ भी कर रहा हो और उसे नुकसान हो रहा हो या फ़ायदा हो रहा हो, वो टोटल इररेलेवेंट हो जाता है. इवन अगर उसने कोई गाड़ी खरीदी है, घर खरीदा है, और वो खुदा न खास्ता तबाह भी हो जाता है, तो भी उसका लोन वैसे ही खड़ा रहता है. इस्लामिक फाइनेंस के अंदर जो कॉन्सेप्ट है ग्लोबली वो ये है कि कोई ना कोई आगे रियल एसेट, मतलब या तो वो घर होगा या गाड़ी होगी या मशीनरी होगी या रॉ मटेरियल्स होंगे, उनको फाइनेंस किया जा रहा होगा, और उनका रिस्क के अंदर इस्लामिक बैंक डिफरेंट मोड्स के अंदर जो डिफरेंट इस्लामिक मोड्स हैं उनमें पार्टिसिपेट कर रहा होगा. तो उसकी वजह से एक तो ये नेचुरल बहुत है, बिकॉज जब भी इस्लामिक फाइनेंसिंग होती है, इसी वजह से देखें जितने ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आए, इस्लामिक बैंकिंग आइसोलेट रही, क्योंकि इस्लामिक बैंकिंग ने एग्जॉटिक किस्म के जो डेरिवेटिव्स थे, क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप्स, इस तरह की चीज़ें अलाउड ही नहीं है, तो वो हो ही नहीं पाती. वहाँ एक रियल एसेट होता है सामने, उस रियल एसेट की फाइनेंसिंग हुई होती है, तो एक जीडीपी के अंदर उसका शेयर बड़ा क्लियरली कॉन्ट्रीब्यूट होता हुआ नजर आ रहा होता है. तो ये तो उसका कमर्शियल साइड है. अगर हम शरण देखें तो शरण हमारे पास 3 तरह के तरीके हैं. या तो हमारी फाइनेंसिंग रेंट बेस्ड होती है, मतलब कोई एसेट लिया, गाड़ी या घर, और किराए पे दे दिया, तो वो रेंट बेस्ड मॉडल होते हैं. या ट्रेड बेस्ड होते हैं, मतलब किसी कंपनी को रॉ मटेरियल की ज़रूरत है, तो रॉ मटेरियल आपने खरीदा और अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके उसे सेल कर दिया. और तीसरे हमारे पार्टिसिपेटरी मोड में होते हैं, मतलब जिसको पार्टनरशिप की तरह कहते हैं, जिसको आपने बहुत कॉमनली सुना होगा, मुशारका और मुदारबा, बहुत ज़्यादा वर्ड यूज़ होता है. तो उसके अंदर आप प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर उसके शामिल होते हैं कि उस बिजनेस में लॉस हो तो आप शेयर करते हैं. उसका पोर्टफोलियो रिलेटिवली छोटा होता है, बिकॉज वो इक्विटी मार्केट्स उस पीस को ज़्यादा कवर कर रही होती हैं. ट्रेड बेस्ड और रेंट बेस्ड जो एसेट पोर्टफोलियो है बैंकों के, वो ज़्यादा हैं. तो उससे अगर बिल्कुल आप वैसे आके बगैर पर्पस बताए या बगैर कोई एसेट लिए कोई फाइनेंसिंग लेना चाहते हैं, तो इस्लामिक बैंक्स नहीं कर रहे होते. जनरली बहुत ही रिमोट सिचुएशंस होती हैं जहाँ कोई ऐसी ट्रांजैक्शन हो सके, बट अदरवाइज शरण भी नहीं हो पा रही होती. सैलरी बेस्ड लोन, आई थिंक सैलरी बेस्ड फाइनेंसिंग डेफिनेटली हो रही होती है, बट वो भी प्रोडक्टिव है, क्योंकि सैलरी बेस्ड फाइनेंसिंग जब हम कर रहे होते हैं, या तो जनरली हम सैलरीज दे रहे होते हैं उसे गुड्स मैन्युफैक्चर करने के लिए, क्योंकि वो लेबर फोर्स यूज हो रही होती है कुछ फिनिश प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए, तो एक लेबर कंपोनेंट होता है उसकी कॉस्ट का, उसको हम फाइनेंस कर रहे होते हैं. तो सैलरी बेस्ड सर्विसेज बेस्ड लोन बिल्कुल पॉसिबल, जिसको हम उजरत या इजारा का अरबी में कॉन्सेप्ट हम यूज करते हैं, तो या इस्तस्ना का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, तो वो बिल्कुल पॉसिबल है. ज्यादातर नीड्स जो इंसान की हैं, क्योंकि अल्लाह मियां ने इंसान को पैदा किया इन जरूरतों के साथ, तो उसने शरई असूल भी उन जरूरतों को पूरी करने के बताए हुए हैं. तो ये बड़ा नेचुरल. मुझे ये बताइए कि वेस्ट में ज्यादातर क्रेडिट कार्ड्स यूज किए जाते हैं, 99% जो लोग हैं वो पेमेंट्स क्रेडिट कार्ड के थ्रू करते हैं. पाकिस्तान में इसका जो यूज है वो बहुत कम है.
کہیں گے کہ اگر ہم 20% بھی جو ہے وہ اس سے بھی لو ہے, تو کیا وجہ ہے کیوں کنزیومر بینکنگ جو ہے وہ اتنا زیادہ یہاں پر ایک ہٹ نہیں ہے اور وہاں پر جو ہے وہ زیادہ یہ یوٹیلائز کرتے ہیں؟ سب سے بڑا نارمل فرق بینکس تو ہیں, سب سے بڑا فرق جو ہے نا نیچرلی وہ اکانومیز کے اندر یہ ہوتا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ کس جگہ پہ اس اکانومی میں پریویل کر رہے ہیں. یو ایس کے اندر ایک کنزیومر فائنینسنگ لینے جاتا ہے, آج کل تو خیر ریٹ اوور نائٹ آلموسٹ زیرو ہے, بٹ تھوڑا سا پیچھے جا کے بات کریں تو اسے 3-4%, 5%, بہت ہائی ہو اس طرح فائنینسنگ مل جاتی ہے, کنزیومر فائنینسنگ. پاکستان کے اندر وہی فائنینسنگ کے ریٹ ہوتے ہیں 36%, 24%, 40% انسیکیورڈ کے, بیکاز ہماری انٹرسٹ ریٹس آئے ہیں. ہمارے یہاں کریڈٹ ڈیفالٹ رسک بہت ہائی ہے. ہمارے یہاں اکانومی میں لوگوں کی کریڈٹ ہسٹری ہے ہی نہیں. وہاں تو بندہ موبائل بھی انسٹالمنٹ میں لیتا ہے تو اس کی بھی کریڈٹ ہسٹری پیچھے بلاک چین میتھڈالوجیز اور ڈفرینٹ میتھڈالوجیز یوز کر کے جنریٹ ہو رہی ہوتی ہے. تو پاکستان میں وہ ڈیٹا نہیں ہے, جس کی وجہ سے جب تک یہ رسک نہیں کم ہوگا اور انٹرسٹ ریٹس نیچے نہیں آئیں گے لوگ انڈیوس نہیں ہوں گے. کیونکہ اگر آپ نے 1 لاکھ روپے لون دیا ہے اور 1 سال بعد آپ کو وہ لون کے اوپر 36,000 روپے ایکسٹرا دینے پڑ رہے ہیں ورسز یو کے یو ایس اکانومی میں جو 4-5 ہزار روپے زیادہ دینے پڑتے ہیں, تو ایک تو بہت بڑا فیکٹر وہ ہے ڈیفینیٹلی. دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ کنزیومر فائنینسنگ کے اندر سر ہمارے یہاں کافی ساری چیزیں اب الائن ہونا شروع ہوئی ہیں, آن ٹریک آنا شروع ہوئی ہیں. آئی گیس کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ڈاکیومنٹڈ اکانومی اب ہونا شروع ہوئی ہے, فائلرز بھی اب آنا شروع ہیں. تو آئی تھنک فار دا ٹائم بینگ یہ ہو سکتا ہے, لیکن آگے آنے والے دنوں میں کچھ اچھا ہی ہوگا. اچھی چیز جو ہوئی ہے اس وقت ڈیبٹ کارڈز کے یوزرز جو ہیں پاکستان میں, ڈیبٹ کارڈ کے اندر کریڈٹ نہیں کر سکتے, مطلب آپ کا اکاؤنٹ اسی کو ڈیبٹ ہو جاتا ہے, وہ اب کریڈٹ کارڈ یوزر سے زیادہ ہو گئے ہیں پاکستان میں. تو ڈیبٹ کارڈ کی جو گروتھ ہے پاکستان میں وہ بہت میسو ہے. تو اگر ہم پیمنٹس کی ڈیجیٹائزیشن یا پلاسٹک منی کی بات کرتے ہیں تو اس ٹریک پہ تو ہم بہت اچھی اسپیڈ میں جا رہے ہیں. ہاں لیکن کنزیومر لینڈنگ یا کنزیومر بوروئنگ جو ہے ہمارے یہاں ابھی بھی سوسائٹی میں یہ بڑی ایک مائنڈ سیٹ ہے لوگوں کا کہ جب تک بہت ضرورت نہ ہو اس وقت تک کسی بھی قسم کا ایون اپنے بہن بھائیوں سے بھی ادھار نہ لو. تو وی ڈونٹ لائک مسلم مائنڈ سیٹ کہہ لیں, یہ ہماری ایک سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ ہے. تو اس مائنڈ سیٹ کے اندر کوئی حرج نہیں ہے, مطلب میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ مائنڈ سیٹ غلط ہے, لیکن ہمیں پروڈکٹیو لونز کے اوپر زیادہ کام کرنا چاہیے ایز کمپیئر ٹو نان پروڈکٹیو لونز. اگر کوئی کریڈٹ کارڈ کے اوپر اسپینڈنگ کر رہا ہے اور وہ اس سے گڈس خرید رہا ہے تو چلیے سمجھ میں آتا ہے, لیکن ادروائز وہ آج کل ایک اور بھی کانسیپٹ آیا ہوا ہے کہ جی کیش وڈرال کر لیں آپ اس کے اندر ریڈی کیش کے نام سے اور ڈفرینٹ ناموں سے. تو آئی تھنک وہ اس کے بعد وہ پھر انڈیٹڈ ہو جاتا ہے, کوئی ریئل ایسیٹ اس کے پاس کریٹ نہیں ہوتا, تو وہ اکانومی کے لیے اتنا بینیفیشیل نہیں ہوتا. پاکستان کے اکانومی میں بینکنگ سیکٹر کا کنٹریبیوشن نظر آتا ہے, جیسے آپ نے ہاؤسنگ فائنانس میں بتایا. اب اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں اوور آل پاکستان از اے ایگرو بیسڈ کنٹری, وہاں پہ کتنا زیادہ کنٹریبیوشن آپ کر رہے ہیں, اور اوور آل اگر پرسنٹیج نکالی جائے تو کتنا کنٹریبیوشن ہوگا اسپیسیفکلی بینکنگ سیکٹر کا؟ دیکھیں اگر ہم ایگریکلچر سیکٹر کی بات کرتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ بیک بون ہے ہمارا, لیکن انفارچونیٹلی, اور اگر آپ دیکھیں ہماری 42% لیبر فورس وہاں پہ ہے, آلموسٹ 20% جی ڈی پی کا وہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہے, لیکن جو بینکس کا رول ہے وہ پچھلے 2-3-4 سالوں میں بہتر ہوا ہے, بٹ بینکس ابھی بھی اس جگہ پہ نہیں ہیں جہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ بینکس کو کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. دس از ون آف دی بیسٹ سیکٹر ویئر وی شوڈ گو ان اینڈ لینڈ, بیکاز یہ پروڈکٹیو ہے. ہماری اکانومی اس پہ بہت میسیولی ڈپینڈ کرتی ہے, اور اب کووڈ کے سچویشن میں آپ دیکھیں کہ فوڈ سیکورٹی بہت اہم ہوئی, اور پاکستان کی اگر ہم اس کا جی ڈی پی آلدو نیگیٹو ہوا لاسٹ ایئر, لیکن ہمارا جو ایگری گروتھ تھی وہ 2.8% پلس تھی. تو ہمیں اس سیکٹر کے اوپر ریئل فوکس کرنا چاہیے. اسٹیٹ بینک بہت فوکسڈ ہے. ابھی کووڈ سے پہلے ہماری ہر کوارٹر جو ہے اسٹیٹ بینک کے ساتھ وہ میٹنگ ہوتی تھی جس میں اکاؤنٹیبلٹی بھی ہوتی تھی, اور بینک بڑے فوکس تھے. مطلب اگر آپ بینک سلامی کی بات کریں پچھلے 2 سال میں بینک سلامی نے اپنی ایگری سیل فورس کو 3 ٹائمز کر دیا ہے, وہ اسی لیے کہ سینٹرل بینک کا فوکس ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ سر, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے, کافی ڈیٹیل انالیسس تھا بینکنگ سیکٹر کے اوپر. اسپیسیفکلی آج ہم نے بات کرنے کی کوشش کی کیا اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں اور کیا ابھی سچویشن نظر آتی ہے. نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ مزید کرنسی ریٹ وغیرہ دیکھتے ہیں. کرنسی اینڈ فوریکس اپڈیٹس دیکھتے ہیں. آج کی مارکیٹ میں سچویشن کیا رہے گی؟ گولڈ کا چلا پرائز 1,1100 اوکے 1,11,291 روپیز. گولڈ پر 10 گرام 95,515 روپیز. انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر اراؤنڈ 1,777.02. آئل WTI پر بیرل $40.09. آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $42.62. بوتھ آر ان رینج باؤنڈ سچویشن. کرنسی میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 185 روپیز, سیلنگ واز 188. یو کے پاؤنڈ بائنگ رہی 205, سیلنگ واز 211. یو ایس ڈالر بائنگ رہی 166.50, سیلنگ واز 167.50.
हम देख रहे हैं डॉलर के अंदर एक काफी हद तक जो है वो पॉज नजर आ रहा है, स्ट्रेंथ नजर आ रही है ओवरऑल रूपी। सऊदी रियाल बाइंग रही 43.80, सेलिंग वॉज 44.30, यूएई दिरहम बाइंग एट 44.80, सेलिंग वॉज 45.80 एंड लास्टली कुवैत दिनार बाइंग रही 516.50, सेलिंग वॉज 519 रुपीज। ये था फॉरेक्स और कमोडिटीज का लेटेस्ट अपडेट। इंटरनेशनल ऑयल प्राइस भी हम देख रहे हैं, वहां पे भी एक पॉज नजर आ रहा है। ओवरऑल इंटरनेशनल ऑयल प्राइस आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे तो ही लोकल मार्केट में शेयर प्राइस पे इसका इम्पैक्ट आएगा। दैट्स ऑल। प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। वाइंड अप करने से पहले आप हमारा ईमेल एड्रेस नोट कर लें और इसके साथ साथ जो है वो ओवरऑल सिचुएशन मार्केट के हवाले से बात करें तो पॉजिटिव टेरिटरी परफॉर्मेंस नजर आती है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।